बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। इस्तकबाल रमज़ान हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्फाज में इस मुख्तसर सी वीडियो में इंशाअल्लाह ताला हम देखेंगे कि हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रमज़ान के मुतालिक क्या इरशादात फरमाए हैं। जैसा कि आपको मालूम है कि बहुत जल्द नेकियों का मौसम बहार माह रमज़ानुल मुबारक हम पर साया फिगन होने वाला है। अल्लाह की रहमतों और इनायतों वाला महीना जलवागर होगा। इबादत और इताअत का नूरानी माहौल छाएगा। रमज़ानुल मुबारक मेहमान बनकर आता है और इसका इकराम करने वाले और कदरदानी करने वालों को इनामत इलाही से नवाज कर जाता है। इसलिए इस महीने की आमद का इंतजार हर मुसलमान को रहता है और जिसकी आमद से हर एक को बेपनाह खुशी और मुसर्रत होती है और मुमकिन भर इसकी कदरदानी की फिक्र लाहक होती है। इस महीने का इंतजार नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी रहता था और आप रजब के महीने से अपनी दुआ में इसका इजाफा फरमाते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मत को दुआ सिखाई है, अल्लाहुम्मा बारिक लना फी रजब व शाबान व बल्लिगना रमजाना, यानी ए अल्लाह हमारे लिए रजब और शबान में बरकत अदा फरमा और रमजान के महीने तक हमें पहुंचा। अल्लाहुम्मा बल्लिगना रमजाना। अब ये भी दुआ फरमाते थे, ए अल्लाह मुझे रमजान के लिए और रमजान को मेरे लिए सही सालिम रखिए और रमजान को मेरे लिए सलामती के साथ कबूलियत का जरिया बना दीजिए। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक खुतबा है। हजरत सलमान फारसी रवायत करते हैं कि शौबान की आखिरी तारीख को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने में खुतबा दिया और इस खुतबे में फरमाया, ए लोगों, तुम पर एक अजमत और बरकत वाला महीना साया फिगन हो रहा है। इस महीने में एक रात है शब कदर जो 1000 महीनों से बेहतर है। इस महीने के रोजे अल्लाह ने फर्ज किए हैं और इसकी रातों में कयाम तरावी को गैर फर्ज किया। जो शख्स इस मुबारक महीने में अल्लाह की रजा और उसका कुर्ब हासिल करने के लिए कोई गैर फर्ज इबादत करेगा तो इसका सवाब दूसरे जमाने की फर्ज नेकी के बराबर मिलेगा और इस महीने में फर्ज नेकी का सवाब दूसरे जमाने के 70 फर्जों के बराबर मिलेगा। आपने ये भी फरमाया कि रमजान का महीना सबर का महीना है और सबर का बदला जन्नत है। यह हमदर्दी गमख्वारी का महीना है और यही वो महीना है जिसमें मोमिन बंदों के रिज़्क में इजाफा कर दिया जाता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने इस महीने में किसी रोजेदार को अल्लाह की रजा और सवाब हासिल करने के लिए इफ्तार कराया तो उसके लिए गुनाहों की मगफिरत और दोज़ख की आग से आजादी का जरिया होगा और इसको रोजेदार के बराबर सवाब दिया जाएगा बगैर इसके कि रोजेदार के सवाब में कमी की जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सहाबा ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम में हर एक तो इफ्तार कराने का सामान मुहैया नहीं कर सकता, गरीब लोग इस अजीम सेहबत से सवाब से महरूम नहीं होंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, अल्लाह ताला ये सवाब इस शख्स को भी देगा जो एक खजूर या दूध की थोड़ी सी लस्सी पर या सिर्फ पानी ही के एक घूंट पर किसी का रोजा इफ्तार करा दे। सुभान अल्लाह। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस मुबारक महीने का पहला हिस्सा रहमत है, दरमियानी हिस्सा मगफिरत है और आखिरी हिस्सा दोज़ख की आग से आजादी है। जो आदमी इस महीने में अपने गुलाम खादिम के काम में हल्कापन और कमी कर देगा, अल्लाह उसकी मगफिरत फरमा देगा और इसको दोज़ख से रिहाई और आजादी देगा। और इस महीने में 4 चीजों की कसरत रखा करो और 2 चीजें ऐसी हैं जिसके जरिए तुम अपने रब को राजी कर सकते हो और 2 चीजें ऐसी हैं जिनसे तुम कभी बेनियाज नहीं हो सकते। वो कलमा तैयबा और इस्तग़फ़ार की कसरत है और दूसरी 2 चीजें कि जन्नत का सवाल करो और दोज़ख से पनाह मांगो। और जो कोई किसी रोजेदार को पानी से सैराब करे, इसको अल्लाह ताला क़यामत के दिन मेरे हौज़े कौसर से ऐसा सैराब करेगा जिसके बाद इसको कभी भी प्यास नहीं लगेगी यहां तक कि वो जन्नत में पहुंचे। अल्लाह अकबर। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और भी अपने बास खुतबात में रमजान से जो कबल दिए गए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुख्तलिफ अंदाज में रमजानुल मुबारक की अजमत को बयान किया और उसकी कदरदानी की भरपूर रग़बत दिलाई। एक मौके पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारे पास रमजान का महीना आ रहा है, बस तुम उसके लिए तैयारी करो और अपनी नीयतों को सही करो और इसका एहतराम और ताजीम करो, इसलिए कि इस महीने का एहतराम अल्लाह के नजदीक बहुत अजीम एहतराम वाली चीजों में से है।
لہذا اس مہینے کی بے حرمتی مت کرو، اس لیے کہ اس مہینے میں نیکیوں اور برائیوں دونوں جزا اور سزا میں اضافہ کر دیا جاتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں احترام رمضان کی شدید ضرورت کو بیان کیا۔ ہمارے ذہنوں میں یہ بات تو ہے کہ اس میں نیکیوں کا اجر اور ثواب بڑھا دیا جاتا ہے، لیکن ہمارے ذہنوں میں یہ بات بھی رہنی چاہیے کہ اس عظیم مہینے میں اگر نافرمانی کی جائے اور شریعت کی تعلیمات کی مخالفت کی جائے تو سزا میں اضافہ بھی ہو سکتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انسانوں کو اپنے اعمال کی فکر میں رہنے اور بے احترامی والے کاموں سے احتراز کرنے کی تاکید کی ہے۔ اب دیکھیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو خطبہ دیے اس کی چند جھلکی آپ کے سامنے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے در حقیقت صحابہ کرام کو استقبال رمضان کا حقیقی تصور پیش کیا، اور رمضان کی نہ صرف اہمیت اور فضیلت بیان کی بلکہ حقیقی استقبال کی فکروں کو بیدار کیا، اور رمضان المبارک کے لیے ہمتاً تیار رکھنے اور اس کے لیے اپنے معمولات میں ان تمام چیزوں کو داخل کرنے کی تعلیم دی جس مقصد کے لیے رمضان آتا ہے۔ عبادت تو ایک مسلمان پورا سال اپنی بساط بھر کرتا ہے، لیکن رمضان چونکہ خالصتاً عبادتوں کا موسم اور نیکیوں کا سیزن ہے، اسے اللہ کی جانب سے عبادتوں کے اجر و ثواب میں اضافہ اور زیادتی کی جاتی ہے۔ نوافل کو فرض کا ثواب اور فرائض کا ثواب 70 درجے بڑھا دیا جاتا ہے۔ اس کو بیان کیا اور ایمان والوں کے ذہن و دل میں یہ بات بٹھا دی کہ رمضان المبارک کے استقبال کے لیے اپنے آپ کو عبادت کے لیے فارغ کرنا اور اطاعت میں سرگرداں ہو جانا کتنا ضروری ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے استقبال رمضان کے موقع پہ حضرات صحابہ کرام کو فرمایا کہ رمضان ہمدردی اور غم خواری کا مہینہ ہے۔ بدنی عبادتوں کے لیے تیار ہونے کے ساتھ ساتھ اثار و ہمدردی کے خوابیدہ جذبات کو بھی بیدار کرنا اور انسانوں کی خیر خواہی والی صفات سے بھی آراستہ ہونے کی آپ نے تلقین فرمائی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کے استفسار پہ یہ طریقہ بھی بتا دیا کہ اس عمل کو انجام دینے کے لیے کوئی لمبی چوڑی دعوت کی ضرورت نہیں ہے۔ ایک کھجور، ایک لسی یا پانی کا گھونٹ ہی کیوں نہ ہو، مسلمان اس طرح بھی نیکیاں کما سکتے ہیں، اللہ کا قرب حاصل کر سکتے ہیں، تبھی جا کے وہ رمضان المبارک کی حقیقی قدردانی کرنے والا شمار ہوگا۔ روزہ انسان کی اس سلسلے میں بہترین تربیت کرتا ہے۔ حقیقی روزے دار اثار و ہمدردی سے مزین ہوگا اور اسے سارے انسانوں کے تئیں ہمدردی پیدا ہوگی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ مہینہ صبر کی تربیت کا ہے، کیونکہ اس میں روزے کی شکل میں مسلمان لمبے وقت کے لیے اپنے تقاضوں اور خواہشات کو قربان کرتا ہے اور رضائے الہی کے حصول کے لیے حلال و جائز چیزوں کو بھی ترک کر دیتا ہے۔ اس کے ذریعے اپنے برداشت دل کے مزاج کو حاصل کرنے کی تعلیم دی، جس کے بغیر اس عظیم عبادت کی انجام دہی دشوار ہو جاتی ہے۔ اس خطبے کے آخر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نہایت اہم چیز کی طرف توجہ دلائی اور رمضان المبارک میں اس حصول کو ضروری قرار دیا اور یہ سکھایا کہ رمضان المبارک کے بابرکت اوقات کو اور قیمتی لمحات کو ان چیزوں کی طلب اور دعا میں گزارنا چاہیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس ماہ مبارک میں دو چیزیں ایسی ہیں جن سے کوئی بندہ مستغنی نہیں ہو سکتا، ہر ایک اس کا حاجت مند اور طلبگار ہے۔ ان میں سے ایک جنت کی طلب اور جہنم سے پناہ کی دعائیں اور التجائیں ہیں۔ رمضان المبارک کے مبارک ماحول میں اس فکر میں رہنا ضروری ہے کہ کسی طرح رمضان انسان کو جنت تک پہنچا دے، جہنم سے محفوظ کر دے۔ اس کو خداوند قدروں سے مانگنا، خداوند تعالیٰ سے مانگنا اور حاصل کرنا ہے۔ اگر اس مبارک مہینے میں بھی انسان کے لیے جنت کا فیصلہ نہ ہو اور جہنم سے نجات کا اعلان نہ ہو تو بلا شبہ وہ سب سے بڑا شقی القسمت اور بد نصیب ہوگا۔ اللہم لا تجعلنا منہم، اللہم لا تجعلنا منہم۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مہینے کو انسانوں کی مغفرت کا مہینہ قرار دیا ہے اور اس انسان کو بد نصیب قرار دیا کہ جو رمضان تو پائے اور اپنی مغفرت نہ کروا سکے۔ آپ نے رمضان کے آنے سے پہلے اس اہم ترین سعادت کی حصول کے لیے تیار ہو جانے کی ترغیب دلائی ہے، اور اس کے ساتھ آپ نے رمضان کے مبارک دن اور راتوں کو فضول گپ شپ، لایانی مشاغل، تضییع اوقات کے بجائے کرامت بنانے کا نسخہ دیتے ہوئے بتایا کہ اس مہینے میں کلمہ طیبہ اور استغفار کی کثرت کرنی چاہیے۔ اپنی زبان کو غیر ضروری باتوں سے بچاتے ہوئے ذکر اللہ کی کثرت میں تر رکھنے کا حکم دیا۔ اسی خطبے میں آپ نے رمضان کی حقیقت بھی بیان کر دی اور اللہ کی رحمت کی تقسیم کے انداز سے بھی آگاہ کر دیا کہ رمضان کا پہلا عشرہ رحمتوں کا ہے، انسان کو رحمت الہی کے حصول میں منہمک رہنا چاہیے۔ دوسرا عشرہ مغفرت کا ہے، اس میں مغفرت اور بخشش کی دعاؤں کا التزام رکھنا چاہیے۔
तीसरा अशरा जहन्नुम की आग से खुलासी और छुटकारा पाने का है। लिहाजा इन चीजों के पेश नजर रख के इबादतों की तैयारी करने और अपने जहन और दिल को तैयार करने के लिए आपने ये निहायत बलीग और अजीम खताब फरमा के साहब कराम को इस जानिब मतवज्जो किया। दोस्तों, जरूरत इस अमर की है कि इस रमजानुल मुबारक जिसके आने में तकरीबन 9 से 10 दिन बाकी हैं, हम जिस तरह हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को बताया और उनकी वसातत से उम्मत तक ये मैसेज पहुंचा कि इस्तकबाल रमजान की तैयारी कैसे की जाए, हम भी इस रमजान की तैयारी करना शुरू कर दें। हम लोग खुशकिस्मत हैं कि हम रमजान तक पहुंच रहे हैं। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें दुआ सिखाई है, अल्लाहुम्मा बल्लिगना रमजाना, ए अल्लाह हमें रमजान तक पहुंचा दे। खुशकिस्मत लोगों को रमजान मिलता है। आइए हम एक दुआ करें, एक कोशिश करें, एक वादा करें कि इस रमजान को हम पिछले रमजान की निस्बत अच्छे तरीके से मनाएंगे। इस रमजान में हम इबादत का एहतमाम करेंगे। इस रमजान में हम बुरी चीजों से बचेंगे इंशाअल्लाह ताला। रमजान सीरीज के लेक्चर्स का आगाज हो चुका है। इंशाअल्लाह ताला रोजाना की बुनियाद पे रमजान से मुतालिक एक लेक्चर अपलोड किया जाएगा। आपसे दरख्वास्त है कि अगर आपने अभी तक यूट्यूब चैनल स्टूडेंट्स ऑफ कुरान मजीद को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आप तक अपडेट्स हासिल होती रहें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने दोस्तों और फैमिलीज के साथ शेयर कीजिए। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह हमें इस रमजान से भरपूर इस्तिफादे की तौफीक दे। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।